जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी, मेरी प्यारी परी संगत की जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी के महामंत्र जाप से गुरु जी के शुक्राना सेक्शन शेयर करूंगी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। मेरे प्यारे प्यारे गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। मेरे प्यारे प्यारे गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मेरे प्यारे प्यारे गुरु जी की संगत की जय गुरु जी। जय गुरु जी। आंटी आपने शुक्राना सेक्शन शेयर करती हूँ। जय गुरु जी। आंटी आप गुरु जी ने बहुत बहुत ब्लेस करें, बहुत बहुत अच्छा रखे, बहुत बहुत ब्लेसिंग्स दें गुरु जी महाराज। आप बहुत बहुत अच्छा करते हो आंटी जी। अब गुरु जी बहुत बहुत बधाई दें। संगत जी, ये मेरा शुक्राना सत्संग था। आज कितना दिन हो गया, करीबन एक हफ्ता हो गया संगत जी। मेरे घर में किचन इतनी कीड़ियाँ निकलती थी, इतनी चींटियाँ निकलती थी, तो मैंने ना इनगोर कर दी। चलो मतलब धुलाई करती थी, सफाई करती थी, वो तो हट जाती थी संगत जी। जैसे सूख है धुलाई सफाई करके किचन से लेके अंदर तक, हमने कभी इस चीज़ की इग्नोर कर देती थी। मुझे चलो इससे होगा, मतलब गर्मी के टाइम है ही है संगत जी, आती होंगी चींटी, सबको घर में होती हैं। तो संगत जी क्या हुआ, मतलब बहुत ज़्यादा निकलने लगी संगत जी। इसी चींटिया के किचन से और दीवार के साइड से लाइनें बनी होती संगत जी, ऐसे मेरे घर में निकलती थी। तो फिर बच्चे को काटने, मुझे भी काटने लगी, बच्चे को काटने में सब फर्श पे सोते हैं ना संगत जी, तो बेटी को कितनी बारी काट लिया। तो मैंने कहा क्या करूं, तो संगत जी गुरुजी ने, मैंने गुरुजी के आगे चरणों में अरदास लगाई थी। हमारे प्यारे प्यारे गुरुजी ने बताएं, किसी आंटी को सत्संग आया था, किसी आंटी को घर में उनको भी यही हाल होता था, किचन में मतलब चींटियाँ निकलती थी बहुत सारी। तो गुरुजी ने बोले थे कि पुत्र मतलब 7 बारी मंत्र जाप करके, आँख बंद करके, और चींटी को ले जाके, जहाँ से चींटी की लाइन बनी हुई है, चींटी को गुड़ लाना और 7 बार मंत्र जाप करके ले जाके चींटी को आँख बंद करके, चींटी जहाँ से निकलती होंगे वहीं मतलब डाल देना। चींटी अगर वो गुड़ खा लेंगे ना संगत जी, गुरुजी ने बताए थे, तो वो चींटी समाप्त हो जाएंगे, तो कहीं से नेगेटिविटी आई हुई है खत्म हो जाएगी। तो वो आंटी मतलब ऐसे बोल रही थी सत्संग में, मैंने सत्संग सुना, फिर ही मैंने कहा ये तो मेरा ही सत्संग, मेरे घर में ऐसे होता था संगत जी। फिर संगत जी क्या होगा, मैंने भी ऐसे किया, मतलब थोड़ा बहुत कम हो गया। फिर मैंने फटाफट गुड़ लाई और शाम के टाइम नहा धो के मैंने पूजा करके गुरु जी की जोत जला के, फिर मैंने 7 बार मंत्र जाप करके संगत जी, फिर मैंने भी आँख बंद कर ले आके मतलब वो गुड़ चींटी को मतलब डाल दी। चींटी बहुत सारी चींटी मतलब खा रही थी चींटी संगत जी। थोड़े बहुत चींटी कम हुई, ज़्यादा नहीं कम हुई थी, मतलब अब तो बहुत ज़्यादा संगत जी। 1 हफ्ता 10 दिन हो गया मेरे पूरे घर में कमरे में, मैं ना बेटी हमारे, मेरे भाई, हम सारे लोग मिल के मतलब बेड उठ के नीचे धुलाई सफाई कर रहे थे संगत जी। बिल्कुल, उसके बाद जब धुलाई सफाई कर दो तो 2 मिनट नहीं दिखेंगे, उसके बाद फिर लाइन धर के चींटियाँ, दोबारा से लाइन धर के चींटियाँ, पूरे घर में चींटियाँ हो जाती थी संगत जी। फिर मेरी बेड में, मैं तो परेशान हो चुकी, मैं कही हे भगवान, गुरु जी ने क्या है इतना चींटियाँ आ रही हैं, मैं अब क्या ही करूँ। मैंने तो उपाय कर दिया गुरु जी महाराज, फिर भी चींटियाँ कम होने के नाम ही नहीं ले रही हैं। तो फिर मेरी बेटी बोल रही मम्मी कपूर लाओ, वो कपूर से चींटियाँ चली जाएंगी। मेरी बेटी को जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी ने ठोट डाला था मेरी बेटी को कि मम्मी कपूर लाओ, मंगा दो, ये चींटी के जहाँ पूरा निशान सुराख बने हुए दीवार कारी सारी साइड साइड में, पूरा वहीं मतलब डाल दो। मेरे मन में एक सवाल ऐसे उठ रही है, मेरी बेटी ने बोली वो गुरु जी ने ठोट डाले थे संगत जी कि लाके कपूर दीवार के पूरा साइड साइड में कपूर मतलब ऐसे पूरा करके पूरा साइड साइड में डाल दो। तो मैंने मंगा दी, मेरी बेटी वही ने किया था संगत जी। संगत जी सारी चींटी गायब हो गई थी संगत जी। 1 दिन तो 2 दिन तो चींटी नहीं थी। उसके बाद क्या हुआ, ये चलो गुरु जी ने, मैंने गुरु जी के
بہت بہت تھینک یو بولے گرو جی نے مہاراج میرے ایک ایک سوالوں کے جواب دیتے ہیں گرو جی ہمارے یہ کشٹ کٹا ہے ہماری نیگیٹیوٹی گھر میں کہ دور ہو گئی کہیں سے آئی تھی گرو جی نے بولے تھے چلو میں کہ گرو جی آپ نے تو چیوٹی غائب ہو گئی تو میری بیٹی کہی ممی وہ نا میرے تھوٹ ایک دم سایا من میں کسی جیسے لگتا کسی نے بول رہا تھا بولے تھے وہ کپور لاؤ بیٹا فٹافٹ وہ سارے دیوالے کے سائڈ سائڈ ڈال دے ساری چیٹیں ختم ہو جائے گی کہیں سے نیگیٹیوٹی آئی ہوئی ہے ساری چلی جائیں گی پھر یہ 2 دن بعد سمجھ جی پھر وہی شروع ہو گئی تمام چیٹی اتنی چیٹی پھر میں نے گرو جی کا ارداس لگائی ایک آنٹی کو سکسن آیا تھا میں نے سنی تھی تو وہ آنٹی جی کہہ رہی ہیں گرو جی کہہ رہے ہیں بہت بہت بدھائی ہے تیرا تقدیر کھلنے والی ہے میں کھول دیتا کھلنے والی ہے اور یہ ستسنگ سن تیری تقدیر ہی بدل جائے گی سنگت جی میں اتنا پریشان ہوں میرا کام کاج سب کچھ بند 2 مہینہ سے اتنا استھ خراب پڑی ہوئی ہے میری کہ کبھی کبھی گھر میں کھانے کا ہی نہیں ہوتا کام دھام سب کچھ بند پڑا ہے صرف میرا 1 2 کام ہے سنگت جی وہی چل رہا بس اسی سے گزارا ہو رہا ہے تھوڑا بہت میرے کو نا ابھی سنگت جی 2 مہینہ سے اتنا پریشانیاں اور پتی ت اتنا لڑائی ہے گھر میں کلیش کر رہے ہیں میں نے کہ گرو جی یہ سب کیا ہو رہا تو گرو جی گن پتر تجھے میں دھکا دیا ہوں پتا نہیں ہم کہ گرو جی بہت اچھی کیوں گرو جی ہمارے اچھائی کے لیے دھکا دیے ہوں گے کچھ ہم کو گرو جی نے سکھا رہے ہیں تو اس کے لیے شکرانہ میرے گرو کا ہمیں نہیں پتا ہوتا ہم کس گرو جی بول رہے ہیں سنگت جی اتر تجھے نہیں پتا کیا چیز تیرے لیے اچھا ہے کیا چیز برا ہے شاید تیرے لیے اور اچھا ہی ہونے والا ہے اس لیے میں اپنے جب میں نے ڈور تھام ہی لیا ہوں تیرا سلنڈر میرے کر دی ہے پھر بھی ڈگمگا رہی میں کہ گرو جی کیا کروں ایک دم سے سب کچھ ختم ہو جاتا نا سنگت جی تو سوچنا ہی پڑتا ہے مطلب ٹینشن تو ہو ہی جاتی ہے یہاں یہ کیا ہو رہا ہے کرایہ کا مکان ابھی سنگت جی 2 مہینہ ہو گیا کرایہ کسی طرح نکل گیا بجلی بل نہیں دے پر کبھی کبھی سمجھ کھانے کا نہیں ہوتا اتنا مطلب دقت ہو گئی اور گھر میں چیٹیاں اتنا ہو گئی ہیں رات کے میرا بھائی سو رہا تھا اس کو سو ہی نہیں پایا نہیں جسے کاٹ لیتی کبھی بیٹی کو کبھی بیٹا کو کبھی میرے بھائی سو ہی نہیں پایا تو گرو جی بولے تھے کہ یہ شکرانہ ستسنگ شیئر کر دے یہ تیری نیگیٹیوٹی جو بھی ہوگا ختم ہو جائے گا تیری اچھی تقدیر میں نے کھول دیتا تو جو مانگنے چاہے جو تو مانگنے چاہتی ہے تو مانگ لے تیری تقدیر اچھی بن جائے گی میں کھڑا ہونا تیرا تقدیر بہت اچھا بنا دیتا ہوں سوری گرو جی مجھے پنجابی بولنے نہیں آتا گرو جی مہاراج اس کے لیے سوری مانگتی ہوں آپ سے گرو جی مہاراج سنگت جی گرو جی ہمارے کے پھر گرو جی بول رہے تھے تیری تقدیر پتر ہر طرف سے کھول دیتا ہوں دیا دیا ہوں میں نے اور تو شکرانہ شخص ایک شیئر کر دے تیرے ساتھ بنا ہوا راستہ میں کھول دیتا اور یہ گھر میں نیگیٹیوٹی ساری ختم ہو جائے گی تو سنگت جی یہی میرا مطلب بہت پریشانیاں چل رہی ہر طرف سے میرا من گھبراتا ہے ابھی میں ستسنگ سن رہی تھی سنگت جی ایک وہی آنٹی بولی تھی کہ خوشیاں آنے والی گرو جی بولے ہیں کہ بہت بہت بدھائی پتر یہ ستسنگ غلطی سے مت چھوڑیے چاہے تو 5 منٹ سن پر سن تیرے گھر میں بدھائیاں ہو بہت بہت بدھائیاں دینے والا ہوں میں پر ایک ستسنگ سن پتر تجھ میں بدھائیاں دے دوں گا تیرا سارا رکا ہوا راستہ میں کھول دیتا اور جو مانگنے چاہیے تو مانگ لے بہت بہت اچھا دن ہے تو سنگت جی اس کے لیے میں گرو جی کے لکھ لکھ بھاری شکرانہ بولتی ہوں گرو جی مہاراج ہمیں انسانوں کو نہیں پتا ہوتا ہے سنگت جی گرو جی مہاراج کہ ہمارے لیے گرو جی کیا اچھا ہے کیا برا ہے گرو جی ہمارے لیے دیکھو دکھ سے پہلے دکھ تب سکھ پہلے دکھ تو آتے ہی نا سنگت جی میں نے کہ گرو جی آپ کے رجم راضی ہوں جو آپ جیسے آپ کے اچھا لگے ویسے مجھے بھی اچھا لگے جیسے آپ کے پاسبل تو مجھے بھی پاسبل ہم کون ہوتے ہیں گرو جی سب کچھ آپ کے پتہ ہے گرو جی پریشانیاں کاٹ دو گرو جی مہاراج میں بہت پریشان ہوں گرو جی مہاراج کر کے چیٹیاں سنگت جی کالی کالی بھی اس میں چیٹیاں بھی آگے سنگت جی میں نے صبح صبح اتنا مطلب کاٹ لیتی تھی نا ابھی ابھی سوئی تھی ایک دم سے کاٹ لی مجھے تو غصہ آیا میں صبح سوری گرو جی معاف کرنا ہمیں
गुरु महाराज 3-4 चींटियां मैंने मारी भी थी, इतना मतलब इतना काटती है ना गंदी तरह संगत जी। मेरे घर से चींटियां भी खत्म होने के राजी ही नहीं है। मेरे गुरु जी परम पिता परमेश्वर गुरु जी महाराज, ये चींटियां के नेगेटिविटी जो भी होगा खत्म करना गुरु जी महाराज, और घर के रोलिंग सबको ठीक कर दो गुरु जी महाराज। जो आपके रजा में राजी हूँ गुरु जी महाराज, मेरा सारा रास्ता बना हुआ खोल दो गुरु जी महाराज। मैं बहुत थक चुकी हूँ, बहुत परेशान हुई हूँ गुरु जी महाराज, और पतिदेव को बुद्धि ठीक कर दो। आपने ही बोला था बेटा तेरा दिमाग भी उसका भी ठीक हो जाएगा, शुक्राना सत्संग शेयर कर दो। तो संगत जी मेरा यही शुक्राना सत्संग था। तो अब अपने गुरु जी महाराज हाथ जोड़ के दिल के गहराइयों से आपके गलती को क्षमा मांगती हूँ गुरु जी, हमें माफ कर दो गुरु जी महाराज, मेरी गलती को माफ कर दो गुरु जी। जाने अनजाने जो मैंने गलतियां करी होंगी, अगर हाथ जोड़ के आपसे विनती है गुरु जी महाराज, मेरी गलती को क्षमा कर दो गुरु जी महाराज, सारे कष्ट काट दो गुरु जी महाराज। आप पालनहार हो गुरु जी महाराज, बख्शनहार हो गुरु जी महाराज, बख्श दो गुरु जी महाराज, बख्श दो मेरे परम परम पिता परमेश्वर गुरु जी महाराज। आपके चरणों में कोटम कोटम शुक्राना शुक्राना मेरे परम पिता परमेश्वर। हे गुरु जी महाराज, हे गुरु का, हे भोले भंडारी, हे शिव पिता महादेव भगवान, आपके शुरू से पूजते चले आए हैं प्रभु। आपने जो कड़क मुझे ले वो बताए हो, सेवा मैं कर रही हूँ गुरु जी महाराज। मैं बहुत बहुत खुश हूँ, आपके रजा में राजी हूँ गुरु जी महाराज। बस ऐसे कराते रहना गुरु जी महाराज, कभी मत से मेरा साथ छोड़ना, और सब सारी संगत को ब्लेस करना, सारी संगत को अच्छे रखना, किसी भी संगत परेशानी में न रहे गुरु जी। सबको भी ब्लेस करना, सबको भी अच्छे रखना, सबको भी बेटी बेटा अपने रजा में राजी करना गुरु जी महाराज। हर सबको संगत को कष्ट हरना गुरु जी महाराज, हमारा और साथ साथ हमारा भी कष्ट हरना गुरु जी महाराज। ये आंटी भी सत्संग शेयर कर रही, इनको भी बहुत बहुत लख लख बधाइयाँ गुरु जी महाराज, ब्लेस करो, उनको भी लख लख बधाइयाँ हैं आंटी जी को, उनके बच्चा भी स्वस्थ रहे, उनके भी पूरे परिवार को आप गुरु जी महाराज ब्लेस करो। हमारे सभी संगत को बीच को सत्संग आंटी ने शेयर करती हैं गुरु जी महाराज के श्री चरणों में, उनको भी गुरु जी महाराज कोटम कोटम शुक्राना आंटी जी, आपको गुरु जी बहुत बहुत बधाई हैं, मेरे बच्चों को सुखित रहें गुरु जी। बस अब मैं थक चुकी हूँ गुरु जी महाराज, अब कितना परीक्षा लोगे पापा, अब ठीक कर दो, बिल्कुल मेरे सारी समस्या हल कर दो परम पिता परमेश्वर, हमारे गुरु जी महाराज कृपा काट दो। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जी मेरा शुक्राना सत्संग था, अपने गुरु जी के महामंत्र जाप से अपना शुक्राना सत्संग विराम लेती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, मेरे गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, मेरे गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। संगत जी, अगर मेरे कोई शुक्राना सत्संग बोलने में गलती हो गई होगा, आपने माफ़ कर दीजिएगा। संगत जी आप भी माफ़ कर देना गुरु जी महाराज, परमपिता परमेश्वर शिव जी महाराज। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। शुक्राना।